सलाम पाकिस्तान। इस बुलेटिन में 24 न्यूज़ के नाजरीन के साथ साथ UK 44 के नाजरीन को भी खुशामदीद कहेंगे। मैं हूं मदीहा सलीम। मैं हूं ज़ेशान बशीर। यूट्यूब पर बराह रास्त देखने के लिए सब्सक्राइब कीजिए youtube.com/24 News HD। हेडलाइंस आप जान चुके, खबरों की तफसीलात के जाने बढ़ते हैं और अहम खबर आपको दें कि पाक फौज ने लाइन ऑफ कंट्रोल पर एक और भारतीय क्वाड कॉप्टर मार गिराया है। DGISPR के मुताबिक भारतीय जासूस क्वाड कॉप्टर को LOC पांडू सेक्टर में निशाना बनाया गया था। इसी पर बात करते हैं ब्यूरो चीफ इस्लामाबाद सगीर चौधरी से। सगीर चौधरी, अपडेट कीजिएगा इस बारे में। देखें, पाक फौज की जानिब से लाइन ऑफ कंट्रोल पर एक भारतीय क्वाड कॉप्टर जो मार गिराया गया है। जी कहना है DGISPR का, ये क्वाड कॉप्टर जो था ये LOC पांडो सेक्टर में मारा गया है और क्योंकि ये 200 मीटर के फासले में पाकिस्तानी हदूद में दाखिल हुआ था और जब पाकिस्तानी हदूद में ये भारतीय जासूस क्वाड कॉप्टर जो है वो दाखिल हुआ तो वहां पर जो चौकस हमारी अफवाज है उन्होंने उनको निशाना बनाया और उसको मार गिराया। आप तस्वीर भी देख सकते हैं। और रवां साल ये पाक फौज ने 10वां जासूसी क्वाड कॉप्टर जो है जिसको मार गिराया है। ये जासूसी के लिए भारत जो है वो मुख्तलिफ हथकंडे इस्तेमाल करता है, लेकिन उसके अज़ायम जो है वो पाक फौज ने नाकाम कर दिए। ठीक है सगीर चौधरी, बहुत शुक्रिया इस बारे में अपडेट कर रहे थे। और हर महाज पर नाकामी के बाद भारतीय हैकर्स ने पाकिस्तान की हसास सरकारी मालूमात तक रसाई की कोशिश शुरू कर दी है। नेशनल टेलीकॉम एंड इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी सिक्योरिटी बोर्ड ने भारतीय ग्रुप APT के खिलाफ एक और एडवाइजरी जारी कर दी है। एडवाइजरी में खबरदार किया गया है कि भारतीय ग्रुप हुकूमती महकमों को टारगेट करने और सॉफ्टवेयर के जरिए हसास मालूमात तक रसाई की कोशिश कर रहा है। एडवाइजरी में सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स के लिए दोहरी तस्दीक का निज़ाम अपनाने की सिफारिश करते हुए ईमेल के साथ MS वर्ड फाइल को ओपन ना करने की हिदायत भी की गई है। भारतीय हैकर्स की जानिब से पाकिस्तान की सरकारी मालूमात तक रसाई की कोशिश शुरू कर दी गई है। नेशनल टेलीकॉम एंड इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी सिक्योरिटी बोर्ड ने भारतीय ग्रुप APT के खिलाफ इस सिलसिले में एक एडवाइजरी भी जारी कर दी है। और कराची में बारिश के दौरान करंट लगने से 4 अफराद जान की बाजी हार गए। गुलशन हदीद में 10 साल का बच्चा करंट लगने से दम तोड़ गया। लांढी कजाफी में 22 साल के नौजवान की जान चली गई। बारिश के बाद के इलेक्ट्रिक के 500 से ज्यादा फीडर्स ट्रिप कर गए, जिससे गुलिस्तान जौहर, शाह फैसल, डिफेंस, मलीर, सफूरा गोट समेत कई इलाके बिजली से महरूम हो गए। आपको अपडेट कर रहे हैं। कराची में बारिश के दौरान करंट लगने से 4 अफराद जाँ बहक हुए। गुलशन हदीद में 10 साल का बच्चा करंट लगने से दम तोड़ गया। मुल्क के मुख्तलिफ इलाकों में बारिश ने रंग जमा दिया। इस्लामाबाद, रावलपिंडी में बरसात से मौसम खुशगवार हो गया। बारिश ने मलका कौसार का हुस्न और भी दुबाला कर दिया। लाहौर के कई इलाकों में भी बूंदाबांदी हुई, जबकि चकवाल, अटक, हाफिजाबाद, नारोवाल, कसूर और बहावल नगर में भी बादल बरसे। सिंध में सजावल, बदीन, कंडियारों समेत मुख्तलिफ इलाकों में बारिश ने रंग जमा दिया। महकमे मौसमियात ने जुलाई के आखिरी हफ्ते में सिंध, पंजाब, बलूचिस्तान, खैबर पख्तूनख्वा और कश्मीर में मजीद बारिशों की पेशगोई भी की है। ईद के पहले रोज़ भी बादल बरसेंगे। महकमे मौसमियात ने खबरदार किया है कि बारिशों के बायस कई इलाकों में अर्बन फ्लडिंग और नदी नालों में तोग़यानी का भी खदशा है। मुल्क के मुख्तलिफ शहरों में बारिश का सिलसिला जारी है, जो कि जुलाई में जारी रहेगा। और अब ईद पर दूसरे शहरों को जाने वालों के लिए अच्छी खबर है। PIA ने मुख्तलिफ शहरों के लिए रियायती टिकट का ऐलान कर दिया है। 25 जुलाई से ईद तक इस्लामाबाद से कराची का किराया 8,625 रुपये होगा। कराची से कोयटा के लिए टिकट 11,535 रुपये और कराची से पेशावर के लिए टिकट 11,714 रुपये में मिलेगी। ईद पर दूसरे शहरों को जाने वालों के लिए PIA की जानिब से रियायती नरखों का ऐलान किया गया है। 25 जुलाई से ईद तक इस्लामाबाद से कराची का किराया 8,625 रुपये होगा। मुस्लिम लीग नून के रहनुमा एहसन इकबाल का कहना है कि कोई भी सियासी कुव्वत हो या कौमी इदारा हो, राय आमा की शिद्दत को नज़रअंदाज नहीं कर सकता। पाकिस्तान का रोड मैप सिर्फ आईने पाकिस्तान है। अगर माजी के खेल और टांगे खींचने वाला काम जारी रहा तो यकीनन खाई की तरफ बढ़ रहे हैं। कहते हैं कि कोरोना वायरस की वजह से गैर मामूली हालात हैं और आवाम को अभी सड़कों पर नहीं ला सकते। हम आईने पाकिस्तान की रोशनी में सियासतदान, जजेस, जनरल्स, ब्यूरोक्रेट्स, प्राइवेट सेक्टर, मीडिया, यही मूवर्स एंड शेकर्स हैं ना पाकिस्तान के। अगर ये सब मिलकर एक ज़ाब्ता अखलाक पर इत्तफाक करें कि हमने कैसे आईनी हुक्मरानी के ज़रिए इस मुल्क को अगले 10 साल पीस और स्टेबिलिटी के साथ लेकर चलना है, फिर हम टेक ऑफ कर सकते हैं। जब भी पार्टी उनको मोबिलाइजेशन के लिए कहेगी वो हमेशा तैयार हैं और उनकी स्ट्रेंथ ये है कि वो आवाम के अंदर बहुत बड़े मजमे
ان ریلی کر سکتی ہیں. کچھ ہارٹ کے پروسیجرز ہونے ہیں, سرجری ہونی ہے, اس کے لیے انہیں جو اپوائنٹمنٹ ملے گی اس کے مطابق وہ مکمل ہوں گے. اور جو ہی ڈاکٹرز انہیں صحت کا سرٹیفکیٹ دیتے ہیں تو وہ کوئی وقت ضائع کیے بغیر پاکستان ضرور واپس تشریف لائیں گے. جو ہی ملک سے کرونا کی وبا ختم ہوتی ہے تو ہم پھر ایک بھرپور رابطہ عوام مہم کا آغاز کریں گے. مسلم لیگ نون کی جو یوتھ ونگ ہے اس میں 35 سال سے زیادہ عمر کے جتنے عہدیدار ہیں انہیں مدر پارٹی میں لایا جائے گا, اور یوتھ ونگ کے اندر 35 سال سے کم عمر کے لوگ. تحریک انصاف کی گزشتہ 2 سال سے جاری حکومت میں عوام کو ہر شعبہ زندگی میں مسلسل بڑھتی ہوئی مہنگائی کا سامنا ہے. دیگر اشیاء تو دور کی بات, سبزیاں تک عوام کی پہنچ سے دور ہو گئی ہیں. اسی بارے میں بابر شہزاد ترک کی رپورٹ دیکھیے. سبزیاں بھی عوام کی پہنچ سے دور ہونے لگیں. عید الاضحیٰ قریب آتے ہی سبزیوں کی قیمتوں خصوصاً ہرے مسالہ جات کے نرخوں میں کئی گنا اضافہ ہو گیا. دھنیا 40 سے 50 روپے گٹھی, ہری مرچ 160 سے 200 روپے, ٹماٹر 80 سے 100 روپے, آلو 65 سے 75, لہسن 200, ادرک 460 سے 500, مٹر 150 روپے فی کلو فروخت ہونے لگے. سبزی فروش سبزیوں کی قیمتوں میں کئی گنا اضافے کی بڑی وجہ عید الاضحیٰ کی آمد کو سمجھتے ہیں. عید آ گئی ہے تو ابھی ان 4-5 دن جو ہمارے رہتے ہیں ابھی ان میں چیزیں مہنگی بھی ہو سکتی ہیں, جیسے کہ مرچیں ہو گئی ہیں, ادرک ہو گئی ہے, لہسن ہو گئے. وفاقی دارالحکومت کے شہری عید الاضحیٰ کی آمد کے موقع پر سبزیوں کی قیمتوں میں ہوش ربا اضافے کو انتظامیہ کی ناکامی اور مافیا کی کارستانی قرار دیتے ہیں. یہ ایک مافیا ہے جو وقت کے ساتھ اپنا رنگ دکھاتی ہے. یہ اپنے چیزوں کو پہلے سٹور کر لیتی ہے, جب دیکھتی ہے کہ کھپت زیادہ ہے وہ اسی حساب سے اس کو اپنے سٹوروں سے باہر نکالتی ہے. سبزیوں کو اللہ نہ کرے کہ وہ نوٹس لے لے تو یہ سبزی ملے گی بھی نہیں. انتظامیہ تو ناکام ہو چکی ہے. دوسری جانب ضلعی انتظامیہ کی جانب سے جاری کردہ ریٹ لسٹ سے زائد سبزیوں کی قیمت وصول کرنے کی شکایات بھی عام ہیں. کیمرہ مین عاقب جاوید کے ساتھ بابر شہزاد ترک 24 نیوز اسلام آباد. سبزیوں نے عوام کی توبہ توبہ کرا دی. عید قریب آتے ہی سبزیوں کی قیمتیں آسمان پر پہنچ گئیں. لاہور کے علاقے مکہ کالونی بازار میں سبزیوں کی ڈی سی ریٹ میں فراہمی ممکن نہ ہو سکی. اس حوالے سے سعود بٹ کی رپورٹ دیکھیے. بازار میں ٹماٹر کے ریٹس میں ایک بار پھر تیزی. نرخ 80 روپے, لہسن 300 روپے فی کلو تک پہنچ گیا, جبکہ ادرک 440 روپے فی کلو میں فروخت ہوتا رہا. مٹر کا سرکاری نرخ 190 جبکہ فروخت 320 روپے فی کلو میں جاری ہے. 51 والا آلو 70, 33 والا پیاز 40, 95 والا لیمو 120 روپے, 80 والی شملہ مرچ 100 روپے, 25 والے کریلے 50 روپے, 40 والا کھیرا 50 روپے, 55 والا بینگن 80 روپے فی کلو, جبکہ بھنڈی بھی 80 روپے فی کلو میں فروخت ہوتی رہی. بازار خریدار کہنا تھا کہ حکومتی پالیسی اور لاک ڈاؤن کے باعث غریب کی زندگی برباد ہو کر رہ گئی ہے. شہریوں نے کہا کہ پی ٹی آئی سے بہتر سابق دور حکومت تھا. آج اچھے دن یاد آتے ہیں. یہ سبزی کیا ہر چیز ہی بجٹ سے آؤٹ ہوئی ہے اس دور حکومت میں. پہلے تو چلے یہ تھا کہ صبح نکلتے تھے, شام کو گھر آتے تھے, کچھ بچوں کے لیے پھل وغیرہ یا سبزی وغیرہ لے کر جاتے تھے. بجٹ بہت زیادہ متاثر ہو رہا ہے. ہر چیز اتنی مہنگی ہے کہ کھیرے دیکھ لو, آلو دیکھ لو, ہر چیز غریب لوگ کیسے افورڈ کریں گے. سبزی آدھا کلو جو ہے نا کیا کہتے ہیں 100 روپے سے کم نہیں آ رہی, 100-150 روپے کی. شہریوں نے حکومت سے اپیل کی کہ اشیاء خوردنوش کی قیمتوں کو کنٹرول کرنے کے لیے اقدامات کیے جائیں. کراچی کے علاقے ڈسکو بیکری کے قریب بجلی کی تاروں میں آگ لگ گئی ہے. تاریں ٹوٹ کر سڑک پر گر گئی ہیں لیکن ٹریفک کی روانی جاری ہے. کسی بھی بڑے حادثے کا پیش خیمہ ثابت ہو سکتی ہے. کراچی کے علاقے ڈسکو بیکری کے قریب بجلی کی تاروں میں آگ لگ گئی اور تاریں ٹوٹ کر سڑک پر آن گری ہیں, لیکن ٹریفک کی روانی جاری ہے اور کوئی بھی ناخوشگوار حادثہ یہاں پر پیش آ سکتا ہے. شہری اپنی مدد آپ کے تحت یہاں سے آگ بجھانے اور تاریں ہٹانے کی کوشش کر رہے ہیں کہ الیکٹرک حکام کو ابھی تک اس بارے میں معلوم ہے یا نہیں ہے, لیکن وہ یہاں پر پہنچ نہیں پائے ہیں. تاریں ٹوٹ کر سڑک پر آن گری ہیں, تاہم ٹریفک کی روانی جاری ہے. یہاں پر رینجرز اور پولیس اہلکار موجود ہیں, جبکہ شہری بھی اپنی مدد آپ کے تحت یہاں سے تاریں ہٹانے کی اور آگ بجھانے کی کوشش کر رہے ہیں. کراچی کا علاقہ ڈسکو بیکری ہے جہاں پر یہ واقعہ پیش آیا ہے. بجلی کی تاروں میں آگ بھڑک اٹھی جس کے بعد یہ تاریں سڑک پر آن گری ہیں اور ٹریفک کی روانی بھی جاری ہے. کسی بھی قسم کا کوئی ناخوشگوار واقعہ یہاں پر پیش آ سکتا ہے. شہری اپنی مدد آپ کے تحت آگ بجھانے کی کوشش کر رہے ہیں, جبکہ پولیس اور رینجرز اہلکار بھی یہاں پر موجود ہیں. اسپیکر پنجاب اسمبلی چودھری پرویز الہی نے تحفظ بنیاد اسلام بل پر علماء کرام سے مشاورت کی ہے. چودھری پرویز الہی نے علامہ ساجد نقوی, مفتی منیب الرحمان, مفتی راغب نعیمی, پیر امیر الحسنات شاہ, سید سبطین حیدر سبزواری, سید صفدر شاہ, سابق ایم پی اے سید تخلید رضا اور علامہ گلفام ہاشمی سے تحفظ بنیاد اسلام بل سے متعلق ٹیلی فون پر مشاورت کی.
चौधरी परवेज इलाही ने कहा कि अहले बैत से मोहब्बत हमारे ईमान का हिस्सा है और उनके नामूस पर हमारा सब कुछ कुर्बान है। स्पीकर पंजाब असम्बली ने कहा कि तहफ़्फ़ुज़ बुनियाद इस्लाम बिल से तमाम मसालिक के दरमियान इत्तेहाद और प्यार मज़ीद मजबूत होगा। स्पीकर पंजाब असम्बली चौधरी परवेज इलाही ने तहफ़्फ़ुज़ बुनियाद इस्लाम बिल पर उलमा कराम से मुशावरत की है। चौधरी परवेज इलाही ने अल्लामा साजिद नकवी, मुफ्ती मुनीबुर रहमान, मुफ्ती राकिब नईमी, पीर अमीनुल हसनात शाह, सैयद सब्तैन हैदर सब्ज़वारी, सैयद सफदर शाह समेत दीगर से मुशावरत की। सऊदी अरब के मुख्तलिफ शहरों से आज़मीन हज की आमद का सिलसिला शुरू हो गया है। आज़मीन हज को मिना जाने से पहले 8 रोज़ करंतना में रहना पड़ेगा। उधर मक्का मुकरमा डेवलपमेंट अथॉरिटी ने मिना, मुज़दलिफ़ा और अरफात के लिए ऑपरेशनल प्लान जारी कर दिया है, जबकि हज के मौका पर मस्जिद नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सहन में बच्चों के दाखिले पर पाबंदी होगी। ये फैसला किया गया है। सऊदी अरब के मुख्तलिफ शहरों से आज़मीन हज की आमद का सिलसिला शुरू हो गया है। आज़मीन हज को मिना जाने से पहले 8 रोज़ करंतना में रहना पड़ेगा।